अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रीना शिगरी। आप देख रहे हैं इलेक्शन 2024 की ABN न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन। आपका बहुत खुशामदीद। और हम आज खैबर पख्तूनख्वा सूबे के हवाले से बात करेंगे, जहाँ कौमी असम्बली की 45 नशस्तें और सूबाई असम्बली की 115 नशस्तों पर मुकाबला होने जा रहा है। बड़े बड़े मजबूत उम्मीदवार जो है वो मैदान में उतरे हैं। इंतखाबी मुहिम भी जो है वो अभी अपने पीक पे नजर आ रही है, अगले 2 रोज तक अपने पीक पे दिखाई देगी और उसके बाद कंक्लूजन की तरफ जाया जाएगा। आप देख रहे हैं पिछले 1-1.5-2 माह से काफी सियासी जमातें अवाम का जोश जो है वो गरमाने की कोशिश कर रही है। मौसम की शिद्दत है, लेकिन उसके साथ साथ ही बड़े मकामी जबानों में तराने और नगमे जो हैं वो लेकर आई गई हैं पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं उनकी जानिब से। और लोगों को और वो अपनी इंतखाबी मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए कॉर्नर मीटिंग्स के जरिए अपना पैगाम पहुंचाने के लिए बड़ी कोशिशें की जा रही हैं। अगरचे कुछ सियासी जमातें हैं जिनके मुतालबात थे, पहले वो इलेक्शन मुलतवी करने के हवाले से अपने रिजर्वेशंस का इजहार कर रहे थे, बिलखसूस इस सूबे के हवाले से जहाँ जो दहशतगर्दी की लपेट में रहा एक तवील अरसे से, और फिर मौसम को भी इसका बेसिस बना के कहा जा रहा था कि इलेक्शन थोड़ा मुलतवी करवा दिए जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और निगरान हुकूमत ने अपने अज़म का इजहार किया है कि सिक्योरिटी की भी तमाम तर इक़दामात जो है उसको यकीनी बनाया जाएगा और इलेक्शंस का पुरअमन इनेकाद 8 फरवरी को देखने में आएगा। सो यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि खैबर पख्तूनख्वा में 2018 की निस्बत 40 लाख नए इजाफी वोटर्स का जो है वो अपना हक का इस्तेमाल करेंगे, वोट के हक का इस्तेमाल करेंगे। और 2024 के जो इलेक्शंस में जो वोटर्स की मजमूई तादाद है वो 2,19,28,119 है। ख़वातीन वोटर्स की तादाद इसमें 99,83,722 है। मर्द वोटर्स की तादाद 1,19,44,397 है। और तकरीबन जो है सूबे में ख़वातीन वोटर्स की तादाद जो है वो 45.53% है। मर्द वोटर्स की तादाद 54.47% है। इसके साथ साथ ही आपको इंटरेस्टिंगली ये भी बताते चले कि 7 डिविजन्स पर मुश्तमिल खैबर पख्तूनख्वा का ये सूबा जो कि आबादी के लिहाज से तीसरा बड़ा सूबा है, इसके हम डिस्ट्रिक्ट वाइज भी चलने की कोशिश करेंगे। जो डिविजन्स के अंडर जो फॉल करते हैं डिस्ट्रिक्ट, जहाँ पर बड़े कांटे का मुकाबला है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब जिन्होंने अभी रिसेंटली जब वो अपने जमात के मंशूर का ऐलान कर रहे थे और लॉन्च कर रहे थे, तो उन्होंने सूबे की आवाम के हवाले से क्या कहा, मैं चाहूँगी प्रोड्यूसर साहब ज़रा पहले नाज़रीन को वो सुनवा देते हैं। उन्होंने रौला डाला हुआ है, एक आर का लोगों को बेवकूफ बनाया हुआ है और चंद लोग हमारे बेवकूफ भी बन जाते हैं आसानी के साथ। और सबसे ज्यादा आसानी के साथ हमारे चंद लोग, मैं सबकी बात नहीं करता, खैबर पख्तूनख्वा के बनते हैं। ये बीमारी उधर से आई है, आने ही नहीं देना चाहिए था, ना होता बांस ना बांसुरी बनती। नाज़रीन, इंटरेस्टिंगली अब मानसेरा से NA-15 से नवाज शरीफ साहब इंतखाब लड़ेंगे और ये उनकी राय थी। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के हवाले से मसाइल क्या हैं, उम्मीदवार अब इस वक्त क्या जोश व जज्बा है उनका, उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इलेक्शन ट्रांसमिशन का हमारे साथ हिस्सा है साबिक सफ़ीर अब्दुल बासित साहब। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। खालिद जमील साहब, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद ABN न्यूज़। खालिद जमील साहब अस्सलाम वालेकुम। और ईसा नकवी साहब प्रोग्राम अपना होस्ट करते हैं डिबेट के नाम से और सीनियर सहाफ़ी हैं। ईसा, थैंक यू। और इस ट्रांसमिशन में मैं चाहूँगी कि हम उनको भी वेलकम करें, पेशावर के हमारे ब्यूरो चीफ फरीदुल्लाह साहब जो कि हमें ज्वाइन कर चुके हैं। और ज़रा ओवरऑल सूरत हाल का की असेसमेंट के हवाले से फरीदुल्लाह साहब ज़रा हमें बताएं। खैबर पख्तूनख्वा में तमाम सियासी जमातें बड़े काफ़ी अरसे से हमें अभी मुहिम में मसरूफ नज़र आ रही हैं, बड़े ऐलानात किए गए हैं। अवाम वो जो पल्स है वो क्या बता रहा है? बहुत शुक्रिया अलीना। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा का तो सबसे बड़ा जो मसला है इस वक्त अमन अमान की है। अगर आप देखें तो इस एक साल में उसमें काफ़ी बेहतरी भी आई है काफ़ी हद तक। स्पेशली हमारे जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पे अमन अमान की सूरत हाल बेहतर है। लेकिन बाजावर में एक हादसा हुआ है गुज़िश्ता दिनों, इसी तरह एक नहीं बल्कि 2 हादसे ऐसी हुई है जिसमें एक उम्मीदवार जो है वो शहीद हो गए हैं और दूसरे पे हमला। इसी तरह ANP की जो तीन जमातों को धमकियां मिली थी उसमें ANP, पीपल्स पार्टी और JUI है। तो अगर हम देखें तो पीपल्स पार्टी तो बड़े जलसे उन्होंने किए हैं पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में। ANP ने भी इसी तरह मुख्तलिफ इलाकों में
निस्बतन कुछ पब्लिक गैदरिंग जमा की हैं, लेकिन बाकी जितनी भी सियासी जमातें हैं वो कॉर्नर मीटिंग तक महदूद रहीं। और एक तरह से मैं समझता हूँ पुख्तनख्वा में अभी तक गैर यकीनी सूरत हाल है, जो हालात है। जिस तरह आपने फरमाया शुरू में कि बहुत सारे लोग ये कोशिश कर रहे थे कि इंतखाबात किसी न किसी ख्वाह मौसम के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के हवाले से हो, मुलतवी हो जाएं। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक वो आया, मौक़िफ़ आया कि सब कुछ ठीक है, आल्दो पुख्तनख्वा में जो निगरान हुकूमत है उन्होंने कहा कि 56,000 सिक्योरिटी एहलकारों की कमी है उनके पास। लेकिन जब एफसी और दीगर जो सरकारी महकमे हैं उनके एहलकारों को सिक्योरिटी पर तैनात किया और उनसे काम लिया, इवन के जो एबीएन ने वो किया था उस पर ब्रेकिंग न्यूज दी थी कि खवातीन की जो सोशल वेलफेयर की खवातीन वर्कर्स हैं 14-15 ग्रेड की, उनको भी मतलब डंडे देकर और चौकीदारी की ड्यूटी पर लगाने की कोशिश की जब उन्होंने एहतजाज किया। कहने का मतलब ये है कि यहाँ अभी तक इलेक्शन का वो फिजा हमें सामने नहीं आया जो पहले इलेक्शन में होते थे, जो 2018 में 2013 में। और उसकी बुनियादी जो मेरी नजर में है अमन और अमान नहीं है बल्कि महंगाई है, जो इन 2 सालों में काफी हद तक, किसी में 500%, कहीं 400%, और ये मुसलसल पीडीएम से लेकर आज तक के निगरान हुकूमत कभी बिजली, गैस और जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं उसमें इजाफा करते जा रहे थे। बिल्कुल लोगों की दिलचस्पी ही नहीं है। और अगर आप देखें तो 2 सियासी जमातों के अलावा बाकी किसी ने अपने जो प्रोग्राम है, मैनिफेस्टो है, वो उसका जिक्र नहीं किया। पीपल पार्टी ने जिक्र किया कि वो क्या करेंगे, हम देंगे। अब अवाम को ये बात समझना चाहिए कि जो कुछ नवाज शरीफ या बिलावल भुट्टो या एमल वली या मौलाना फजलुर रहमान कर रहे हैं, दावे कर रहे हैं, बेसिकली वो इन्हीं के टैक्सों के पैसे से हैं। जो दीगर यूरोपीय ममालिक हैं उसमें जो इस तरह के लोग हैं, जिस तरह मुख्तलिफ सरमायादार हैं, मालदार लोग हैं, वो डोनेट करते हैं मुख्तलिफ बिल गेट्स को देखें जिस तरीके से वो पूरी दुनिया में पोलियो के लिए वो कर रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, खर्च कर रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में ये कह रहे हैं हम मोटरवे बनाएंगे, लेकिन किसके पैसों से मोटरवे भी बनाएंगे, अपने लिए महल भी बनाएंगे। अच्छा फरीदुल्लाह, एक चीज़ आपसे मैं पूछना चाहता हूँ, आपने जो कहा दिलचस्पी नज़र नहीं आ रही इंतखाबी मुहिम में, और इसके 2 रीज़न्स आप दे रहे हैं, अमन अमान और महंगाई है। क्या एक वजह ये भी हो सकती है कि केपी के अंदर जो हमें नज़र आ रहा है कि सबसे ज़्यादा सपोर्ट जिस पार्टी के लिए उसको इजाज़त भी नहीं है और कुछ खौफ का एलिमेंट है, क्या ये भी हो सकता है? वो बिल्कुल यही भी एक वजह है कि जो मेजॉरिटी पार्टी है, जो यहाँ पे 9 साल तक हुकूमत जिसने की है, और जिनके पास, मैं एक बात बताऊं, जो अलीना जिक्र किया ना वोट बैंक पे, तो जो अभी सर्वे आई है 42% जो नए वोटर हैं, जो यंगस्टर है 18 से लेकर 30 साल तक के, वही लोग हैं जो वही वोट करते हैं। मैंने कभी किसी ब्यूरोक्रेट, टेक्नोक्रेट, फौजी, पुलिस ऑफिसर को नहीं देखा कि वो कतार में खड़े होकर वोट वो करेंगे। यही वो लोग हैं जो आएंगे पोलिंग स्टेशन और यही वोट पोल करेंगे। सरकारी जो लोग हैं वो 10 दिन छुट्टियां मनाएंगे और आराम से मरी या स्वात में वो आराम से बैठेंगे, यही लोग हैं। और इनकी अक्सरियत जो है वो पीटीआई के पास है और वो एक तरफ रहेंगे। ये तो अच्छा है कि कम से कम उनके जो लोग हैं हिमायती लोग हैं, लेकिन एक मसला यह भी है कि जो पीटीआई के लोग हैं वो हर हल्के में, प्रोविंशियल में भी और नेशनल असेंबली में भी, हर हल्के में 3-3, 4-4 खड़े हैं। अब उनके जो सपोर्टर है, वोटर्स है, वो भी परेशान है कि हम किसको
میں فریداللہ صاحب آپ سے یہی اسی کنفیوژن کے لحاظ سے پوچھنا چاہ رہی تھی. ایک تو اوور آل جو دیکھا جا رہا ہے کہ صوبے سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی جو ہیں رہنما کم ٹوٹے تھے, اگرچہ 2 سابق وزرائے اعلیٰ اس میں ضرور شامل تھے, نور عالم خان ضرور شامل تھے, تو وہ پرومیننٹ شخصیات میں بھی 2-4 جو ہے ان سے زیادہ نہیں تھی تعداد, لیکن باوجود اس کے پاکستان تحریک انصاف کو اس صوبے میں کس حد تک کیمپیننگ کا موقع ملا, اور وہاں پہ جو عوامی رائے ہے یا ووٹرز, اور جو آپ نے بھی ذکر کیا 42% اب جو نوجوان ووٹر ہے وہ کیا رائے رکھتا ہے, کیا ان کو علم ہے کہ ان کے جو وہ جس کو کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینے جا رہے ہیں اس کا انتخابی نشان کیا ہوگا؟ دیکھیں, پاکستان میں سب سے جو مؤثر, جو سوشل میڈیا کا مؤثر استعمال کیا ہے یا کر رہے ہیں وہ پی ٹی آئی ہی ہے, اور اس وقت وہ جو کچھ کر رہے ہیں ینگسٹر, اس کا ہم جیسے لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ پوچھتے ہیں اپنے جو سوشل میڈیا کی ٹیم ہے کہ فلاں حلقے میں پی ٹی آئی کا جو ٹکٹ ہولڈر ہے وہ کون ہے, وہ پورے اس کی پہلے پتہ کر لیتے ہیں کہ ویدر ہی از ورکر آف پی ٹی آئی, اگر وہ ہے تو اس کو پوری ڈیٹیل وہ فوراً وہ کر لیتے ہیں اپنے اس موبائل کے یا اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے اس کے حوالے سے بتا دیتے ہیں. اس کا ووٹ اور اس کی ووٹ کا نمبر, جس طرح وہ پولنگ اسٹیشن میں بیٹھے ہوتے ہیں نا اور وہ پرچی دیتے ہیں, اب بھی انہوں نے ایک ایسی, اگر یہ الیکشن جو آپ نے فرمایا نا کہ مایوسی ہے, مایوسی اسی وجہ سے ہے کہ ون سائیڈڈ ہے, اور لوگوں کے ذہن میں ایک بات ہے کہ جس طریقے سے نون لیگ کے ساتھ فیور یہ کر رہے ہیں, یا جس طریقے سے, اور جو شروع میں آپ نے نواز شریف کی جو باتیں کی ہیں نا اس نے بھی بڑا اثر. ایک سوال یہ ہے جو آپ فرما رہے ہیں کہ گہما گہمی نہیں ہے, اس سے قطع نظر ووٹر ٹرن آؤٹ ہوگا زیادہ, آپ یہ دیکھ رہے ہیں؟ بالکل ٹرن آؤٹ ہوگا, اور یہ انتقامی ٹرن آؤٹ ہوگا ہمارے پختونخوا میں, کیونکہ یہاں کے جو لوگ ہیں جو جس طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ یہ جو جگہ جگہ پہ سلوگن ہے کہ انتقام ووٹ کے ذریعے لیں گے, تو میری نظر میں یہ جو ٹرن آؤٹ ہے یہ انہی نوجوانوں کی وجہ سے بہت زیادہ گزشتہ انتخابات کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوگا, لوگ بہت زیادہ نکلیں گے, اسپیشلی جو پی ٹی آئی کی سپورٹر ہیں یا جو ان کے کینڈیڈیٹس ہیں. تو اگر ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوئی تو جتنی بھی آزاد امیدوار ہیں پی ٹی آئی کی حمایتی, مجھے یقین ہے کہ انہیں ووٹ پڑے گا. اچھا فریداللہ صاحب, یہ بتائیں کہ خیبر پختونخوا کے بارے میں یہ میتھ تھی کہ دوسری مرتبہ کسی جماعت کو الیکٹ نہیں کرتا, یہ میتھ ٹوٹ گئی لاسٹ الیکشنز میں, دوسری مرتبہ پی ٹی آئی بن گئی. پی ٹی آئی یہاں پر باوجود اس کے کہ بلے کا نشان جو ہے وہ نہیں ہے, وننگ سٹریک جو ہے وہ برقرار رکھ پائے گی پی ٹی آئی کہ نہیں؟ خلاصہ کیا ہے؟ دیکھیں, سب کو پتہ ہے کہ جو پریویس ان کا ٹینیور تھا پی ٹی آئی کا, وہ ان کا اتحادی حکومت تھا ایک طرح سے. ان کے جماعت اسلامی ان کے ساتھی تھے, قومی وطن پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں. آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے وہ سیاسی جماعتیں ان سے الگ ہو گئی ہیں. دوسری مرتبہ پھر یہ فل سوئنگ میں تھے, کافی انہوں نے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ غالباً 80% جو ممبرز تھے وہ پی ٹی آئی کے تھے پروونشل اسمبلی میں. کام بظاہر ایسے کام انہوں نے نہیں کیے جس طرح کام عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی کے دور میں تھے. میں اس کو اس نظر سے دیکھتا ہوں کہ ایک طرف یہاں پہ اسکول اڑائے جا رہے تھے, دوسری طرف وہ اسکول یونیورسٹی اور کالجز بنا رہے تھے. پی ٹی آئی کا جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے وہ صحت انصاف کارڈ ہے, جس سے لاکھوں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ مستفید ہوئے ہیں. کیونکہ یہاں آپ کو پتہ ہے کہ پختونخوا میں دہشت گردی کی وجہ سے جو کاروبار ہے, کارخانے ہیں, وہ نہ ہونے کے برابر ہے, بند ہے زیادہ تر. اور ایسے میں مطلب علاج کے لیے تو آپ کچھ بھی بیچیں گے اور کہیں سے بھی قرض لے کے ہاسپٹل کو پیمنٹ کریں گے. تو 2-3 چیزیں انہوں نے ایسی کی ہیں جو لوگوں کو یاد ہے, اور پتہ نہیں کیوں مطلب جو ینگسٹر ہے وہ زیادہ تر پی ٹی آئی کے ساتھ ہے, اور ان کے ساتھ اعلان کی پیپلز پارٹی وہ ینگ اپنے بلاول بھٹو نے کئی دورے کی, پیپلز پارٹی کو ریوائز کرنے کی کوشش کی, لیکن ان کی یہاں جو 9 سال میں وہ خاموش تھی, ان کی کیبنٹ, ان کے لوگ
تو وہ کمی وہ پورا نہ کر سکے. یہ 2-3 صحیح. اچھا فرید اللہ صاحب یہ بتائیں کہ جو کیمپین کر رہے ہیں بہت ساری جماعتیں وہ یہ کہہ رہی ہیں، یہ نعرہ ہم نے ANP کا بھی طرف سے سنا، JUI والے لوگ، باقی لوگ بھی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں، اگر آپ نے آزاد امیدوار کو ووٹ ڈالا تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ نے پرویز خٹک کو ووٹ ڈالا ہے. وہ غالباً بات کریں کہ پوسٹ الیکشن سینیریو میں 8 فروری کے بعد جو لوگ آزاد امیدوار کے طور پر الیکٹ ہوں گے وہ شاید PTI پارلیمنٹیرینز کو جوائن کر لیں گے. تو جو آزاد کھڑے ہوئے ہیں، ہم نے حلف کی ویڈیوز دیکھی کہ بہت سارے لوگ قرآن کے اوپر حلف دے رہے ہیں حلقے کے لوگوں کو کہ ہم اپنی وابستگی PTI کے ساتھ رکھیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ غیر متزلزل رہیں گے، PTI کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، یا واقعی خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک کی قسمت کا ستارہ چمکنے والا ہے؟ نقوی صاحب، میرے خیال میں جو آزاد اگر کامیاب ہو گئے تو یہ ٹکیں گے نہیں ہے اس طرح، اور یہی کہیں گے کہ رات گئی بات گئی. اگرچہ اس میں بہت سارے لوگ ایسے تھے جو مطلب ان کا سیاست سے دور دور کا تعلق نہیں رہا، لیکن پھر بھی وہ PTI کی وجہ سے، میں اسپیشلی ملکن ڈویژن، مردان ڈویژن، ان کی بات کروں گا کہ یہاں ایسے لوگ تھے جو فرسٹ ٹائم وہ سیاست میں آئے، MPA یا منسٹر یا ایڈوائزر وغیرہ بن گئے، اور وہ اب بھی مطلب اگر ان کو موقع ملا اور وہ کامیاب ہو گئے تو وہ وزارت مشاورت کے لیے کسی بھی طرف جا سکتے ہیں. میرا اپنا تو وہ جس طرف جا سکتے ہیں ان کی اپنی حالت کیسی ہے؟ نوشہرہ کا بتا دیں، جو بڑے بڑے مارکے ہیں، محمود خان کا بتائیں، مولانا فضل الرحمان، پھر پشاور میں نور عالم خان، خاص طور پہ جو لوگ PTI کو چھوڑ کے گئے تھے ان کی اپنے حلقوں میں کیسی پوزیشن ہے؟ دیکھیں، جب نور عالم خان کی بات آتی ہے تو نور عالم خان اور ایک دوسرا ہے ناصر موسیٰ، یہ دونوں مختلف سیاسی جماعتوں سے، مطلب ناصر موسیٰ جو ہے وہ مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے 2 مرتبہ وہ الیکشن میں حصہ لیا، اس نے ناکام رہے. PTI سے کامیاب ہو گئے، اب پھر آ گئے JUI میں. یہی حال نور عالم خان کا بھی تھا، جو مختلف سیاسی جماعتوں سے ہوتے ہوئے. اب ان لوگوں کو، جو یہاں کے لوگ ہیں جسے بقول نواز شریف بے وقوف ہیں، اب وہ جانتے ہیں کہ کون کتنا سنسیئر ہے اور کون کتنا کمیٹڈ ہے. تو اس الیکشن میں PTI کی وہ لوگ جن کے بارے میں تھوڑا بہت اب جو پارٹی ہولڈرز ہیں PTI کی، اور وہ مسلسل کوشش کر رہے ہیں کہ جو کمیٹڈ لوگ ہیں تو لوگ اس کو ووٹ کریں گے، اور وہ میرے خیال میں پارٹی کے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے. جو باقی ہیں آزاد، وہ ممکن ہے کہ وہ کسی اور پارٹی کی طرف جائے، بھلے وہ پرویز خٹک ہو، محمود خان ہو یا کوئی اور ہو. رائٹ. اور چونکہ ہم پشاور ڈویژن کی بات کر ہی رہے ہیں، فرید اللہ صاحب یہ بھی ضرور بتا دیجئے، نوشہرہ سے سابق وزیر اعلیٰ جناب پرویز خٹک صاحب وہ بڑے دعوے کر رہے ہیں کہ نہ صرف وہ وزارت اعلیٰ کا منصب واپس سے سنبھالیں گے بلکہ PTI کو وائپ آؤٹ کرتے ہوئے دکھائی بھی دیں گے. ہاں، بلکہ میں چاہوں گی پہلے پرویز خٹک صاحب نے جو خطاب کیا شاید ہمارے پاس کاپی ہے، پارلیمنٹیرینز کے چیئرمین جناب پرویز خٹک صاحب رہے تھے، آئیے سنتے ہیں. جب میں PTI میں آیا پوسٹیں لگی کہ پرویز خٹک اکیلا ہے، کچھ نہیں ہے. میں کہتا ہوں اب تم اکیلے ہو، نوشہرہ میرے ساتھ کھڑا ہے. عمران خان کہتا ہے کہ یہ سب چلے جائیں، مجھے کچھ فرق نہیں پڑتا. میں ان کو کہتا ہوں آج نوشہرہ آپ کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، اور صفایا نوشہرہ میں نہ کیا تو میرا نام بدل دینا. جی فرید اللہ صاحب، پرویز خٹک صاحب کتنی سپورٹ گیدر کرنے میں کامیاب ہوں گے؟ ویسے یہ بھی بتا دیں، یہ جب یہ تقریر کر رہے ہوتے ہیں سامنے، میرا خیال ہے کہ وہ شیر افضل مروت کا جو جلسہ ہوتا ہے یا ورکر کنونشن ہوتا ہے، اس سے آدھے سے بھی کم لوگ ہوتے ہیں، کوئی بندہ بات نہیں کر رہا ہوتا، اور یہ دعویٰ کہ میرا نام بدل دینا. فرید اللہ صاحب کی بات. جی فرید اللہ صاحب. علینا دیکھیں، اگر ان کی اپنے گھر میں اپنی ہی بائی ان سے الگ ہیں، اگر ان کی اپنی بھتیجی ان کی مخالف کڑے ہیں، اگر نوشہرہ میں ان کی اپنی ہی لوگ، اپنی فیملی کے لوگ، خٹک فیملی، آپ دیکھیں نوشہرہ میں جتنی بھی ہیں ایک خاندان سے 6 افراد. ہاں، جنرل صاحب خٹک بھی تو ہیں اس میرے خیال میں نوشہرہ سے. جی تو آپ دیکھیں نا کہ اگر مطلب ایک ہی ٹرائب کے لوگ ہیں، ان کے خلاف ہونا تو یہ چاہیے صوبے کو چھوڑ دیں، پہلے اپنے گھر کو
वो इकट्ठा तो करे ना जिस तरीके से पहले अपने हाउस को इन ऑर्डर करें और उसके बाद जो है वो फिर दावा किया जाए। बहुत शुक्रिया फरीदुल्लाह साहब, हमें ब्रेक की तरफ अब बढ़ना है, बाद हम हजारा डिवीजन का भी रुख करेंगे जहां से हमें ज्वाइन करेंगे एबटाबाद से हमारे नुमाइंदे आलमजेब अवान साहब, और बात उनसे वहां की सूरत हाल जरा उसकी असेसमेंट लेते हैं। लेकिन जो फरीदुल्लाह साहब गए थे, परवेज खटक साहब, उनके भाई JUIF से लियाकत खटक साहब के अगेंस्ट वो उनका मुकाबला है। आज खटक साहब, उनके भतीजे भी जो है वो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, उनके 2 बेटे इस्माइल खटक, इब्राहिम खटक, वो भी कॉन्टेस्ट कर रहे हैं माशाल्लाह से। इमरान खटक साहब, उनके दामाद, वो भी कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। सो पूरी फैमिली इस वक्त इंतखाबात में भरपूर जो है वो मैदान में उतरने के लिए तैयार बैठी हुई है। एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद इलेक्शन ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। इलेक्शन 2024 की खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर वेलकम करते हैं। और मालाकंड डिवीजन की अगर हम बात करें, हम जाएंगे हरीपुर डिवीजन के तरफ भी, लेकिन मालाकंड डिवीजन में बुनेर स्पेशली उससे कॉन्टेस्ट कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब बैरिस्टर गौर खान साहब, जो इस वक्त हमारे साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं ट्रांसमिशन में। गौर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। गौर साहब, डिस्पाइट द चैलेंजेस आपकी जमात को जो फेस करने पड़े, क्या सीट्स के हवाले से क्या एक्सपेक्टेशंस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और आपके ख्याल में आप लोग बगैर वो जो एक सिंबल है आपका बल्ला, मुख्तलिफ सिंबल्स के हवाले से आप अवाम में वो आगाही पहुंचा सके, अवाम को इल्म जो है वो हो चुका है? देखिए, मुश्किलात तो बहुत ज्यादा है। पहले खान साहब का जेल में होना, पूरी लीडरशिप का इधर इन हाइडिंग होना या अरेस्ट होना मुख्तलिफ केसेस में, और इवन जो हमारी जितनी लीडरशिप है वो सारे अंडरग्राउंड है, और साथ ही साथ के जो बल्ला ले लिया तो मुश्किलात तो बहुत है। साथ जो है हमें जिस तरीके से ट्रीट किया गया, ना इजाज़त दी गई, ना प्रपोजर सिकंदर को ओपनली इस्तेमाल हो सके, ना हमारे कन्वेंशन हो सके, नहीं हमें उन्होंने कोई रैली की इजाज़त दे दी। लेकिन डिस्पाइट ऑल दिस अवाम तक हम पैगाम पहुंचा चुके हैं, और अवाम जान चुकी है कि सारे केसेस भी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए हैं, और अवाम इसका अच्छी तरह से उनको इदराक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कैंडिडेट ने और सोशल मीडिया ने अपने जितने भी सिंबल है वो मुतारिफ कराएं, और लोग जान रहे हैं कि ये खान साहब के लॉयल कैंडिडेट्स है, और इंशाल्लाह ताला उन्हीं को वोट करेंगे। और हमें उम्मीद है कि अगर फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हुए और लोगों को ना रोका गया, तो इन सब मुश्किलात के बावजूद, जिस तरीके से हमारे प्रपोजर सिकंदर को रोका जा रहा था, या हमें नॉमिनेशन फॉर्म फाइल नहीं करने दिया जा रहा था, और उसके बावजूद हमने सबसे ज्यादा कैंडिडेट फील्ड किए थे, इसी तरह इन सारे मुश्किलात के बावजूद इंशाल्लाह ताला PTI हाई मार्जिन से नहीं, आप कह रहे हैं कि अगर फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हुए तो इसका मतलब है कुछ उम्मीद आपको है फ्री और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होने की? देखिए, सुप्रीम कोर्ट पे अब ये जिम्मेदारी आयद होती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ही ने डेट सेट करवाया था, और सुप्रीम कोर्ट ही ने कहा था कि ये पत्थर पर लकीर है, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट होंगे। ऑल्दो फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन तब होते जब हमें भी पार्टिसिपेटेड होने वाले प्रोसेस में भी हम शामिल किया जाता, और हमारे हुकूक भी बजा लाते, और हमें भी ना इस प्रोसेस से निकाला जाता। लेकिन फिर भी उम्मीद तो है कि शायद हो जाए, अदलिया करवा दे, जैसे भी करवाए, लेकिन करवाएगी अदलिया। हमें ये उम्मीद जरूर है कि अवाम को वोट डालने से नहीं रोका जाएगा। अगर नहीं रोका गया तो अवाम अपनी राइट का इस्तेमाल करेगी, अनलेस ये रेगिंग करेंगे, जो इनकी पूरी प्लानिंग है कि कुछ ना कुछ रेगिंग ये जरूर करेंगे। लेकिन अगर उन्होंने रेगिंग नहीं की और अवाम को इलेक्शन के प्रोसेस से न रोका गया, तो इंशाल्लाह PTI बहुत हाई मार्जिन से जीतेगी। बैरिस्टर गौर खान साहब, मैं ईसा नकवी हूँ, ये बताइएगा कि आपने गुज़श्ता चंद दिनों में बहुत दफ़ा ये स्टेटमेंट दिया, सीज फायर की आप बात करेंगे, सीज फायर होना चाहिए, और इसके हवाले से कुछ गैर मुसद्दिका चैम गोइयाँ कहूँगा मैं चल रही हैं कि आपकी कोई मुलाकात भी हुई है, तो क्या जवाब? नहीं, देखो, जहाँ तक मुलाकात की है तो नहीं तो मेरी किसी से मुलाकात हुई है, नहीं ऐसी मुलाकात मुतवक्के है। लेकिन मैं ये जरूर कहता रहूं कि देखिए ना, हमारे साथ और क्या कुछ जुल्म होने, लीडरशिप इन हाइडिंग है, लीडरशिप अरेस्टेड है, इमरान खान साहब के केस आफ्टर केस है, 14 घंटे किसी ने ट्रायल चलवाया है, आप क्रॉस एग्जामिनेशन की राइट रिफ्यूज कर दे, आप हक दिफा भी ले, तो इन सब चीजों के बावजूद आपने उनको 14 साल की कन्विक्शन करवाई, आपने 10 साल की कन्विक्शन करवाई, आपने जाती जिंदगी पे अटैक करते हुए एक पॉलिटिकल अपोनेंट की तरफ इस्तेमाल करते हुए गवाह को आप लेके आए, आपने बीबी
बुशरा बीबी को भी कन्विक्ट करवाया, जबकि उसका तोशाखाना से एक साथ कोई ताल्लुक नहीं, न उसने गिफ्ट लिया, न उसने दिया, न उसके नाम रसीद है, न उन्होंने पैसे जमा करवाए थे, न उन्होंने पैसे दिए थे, न उन्होंने उस पर टैक्स दिया था, न इलेक्शन कमीशन में जो केस चला था, न वो तोशाखाना का केस जो दिलावर के सामने चला था, न उन दौरान में बीबी का दूर दूर तक कोई नाम था। आपने उनको इसलिए कन्विक्ट करवाया था कि इमरान खान साहब पे प्रेशर डाले। और इसलिए मैं कह रहा हूँ बार बार कि ये सीज फायर होने चाहिए, आगे बढ़े। इन सब कुछ के बावजूद आप अगर घंटों के मिनटों के हिसाब से ट्रायल चलाते हैं और कन्विक्ट करवाते हैं तो ये कौम की, इससे कौम मुतनफिर होती जा रही है। अदलिया पर से लोगों का एतमाद उठ गया, अदलिया भी इस्तेमाल हुई इस प्रोसेस में, तो ये एंड होना चाहिए, खत्म होना चाहिए। गौर साहब, दो बड़े ब्रीफ से क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूंगा। खालिद जमील बोल रहा हूं। एक तो ये कि आपका इंट्रा पार्टी इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस हुआ था, वो शेड्यूल कंप्लीट कर रहे हैं और नई डेट एक्सपेक्टेड क्या है, या फाइनल की है या नहीं की, नंबर 1। नंबर 2, अभी उस दिन हमें खबर ये आई कि अलीमा खान ने ये कहा था कि इमरान खान ने कहा कि शायद ये जो सिस्टम है, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, इसको कोई हैक किया जा रहा है, किया गया है। अभी हमारे सामने कुछ खतूत सामने आए, खत रिसेंटली आज आया रिटर्निंग अफसर का सिंध से, जिसमें ये कहा जा रहा है कि वो बार बार याद दहानी करा रहे हैं लेकिन ये सिस्टम ठीक नहीं हो रहा है, इसमें लगता है शायद कोई इंटरप्शन हो रही है। इन दो हवालों से जरा कुछ कहेंगे आप? जी जी, जहां तक हमारे इंट्रा पार्टी सिलेक्शन का था तो ये हमारा इरादा था, सुप्रीम कोर्ट के भी एक ऑर्डर आ चुका था, दो हम एग्री नहीं करते कि वो डिसीजन जो है वो बेस्ड ऑन फैक्ट्स है और उसमें बड़े फ्लॉज है, हम रिव्यू फाइल करेंगे। लेकिन इन एनी केस हमने इंट्रा पार्टीज इलेक्शन कराने थे, शेड्यूल हमने अनाउंस कर दिया था, पर फिर देख लिया हमारे सारे जितने भी जो पार्टिसिपेट करेंगे वो इलेक्शनों में बिजी है। और हमने जब इंट्रा पार्टीज इलेक्शन के लिए पहले जनरल काउंसिल मीटिंग बुलवाई तो हमारे सारे सील कर दिए गए, सेंट्रल ऑफिस भी और बाकी भी सारी पुलिस पहुंच गई। तो हम एक और एग्जाम से, इम्तिहान से नहीं गुजरना चाह रहे थे, और इन सब कुछ के बावजूद कि अगर हम फिर इलेक्शन की तरफ भी जाए, हमें सारे मिडवे रोक ले तो ये भी एक मिस हैपनिंग होगी। तो इसलिए हमने कहा बेहतर यही है कि अवाम के अपने जो कैंडिडेट्स हैं इनकी भी तवज्जो इलेक्शन से ना हटे, तो अभी फिलहाल पोस्टपोन कर दिया, आफ्टर द इलेक्शन इंशाल्लाह इस प्रोसेस को कराएंगे। और जहां तक जी वो जो कंप्यूटर हैक करने का जो इल्जाम, और जहां तक कंप्यूटर हैक करने का है तो देखो ना, मैं जाती तौर पर तो मेरी इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन ये किया जा सकता है कि जो वो इस बात से आप अंदाजा लगे कि नवाज शरीफ कह रहे हैं कि वो नवाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग वाले कह रहे हैं, मुस्लिम लीग नवाज वाले कह रहे हैं कि हमारी बात हुई, हमें 125 सीटें मिलेगी, और वो कहता है जी वो तो नवाज शरीफ तो फ्यूचर का वजीर आजम में चौथे मरतबा वजीर आजम बनेगा। जिस तरीके से वो जलसा करके लोगों को बुला रहा है जबकि वो कोई मसीहा बन के आया है, डील करके आया और मसीहा बन के दिखा रहा है लोगों को, तो इसका मतलब ये तो कहीं ना कहीं तो बात है गड़बड़। अवाम पे, पब्लिक में तो उसकी कोई पजीराई नहीं है, उसका कोई जलसा नहीं है, दुनिया तो पागल तो नहीं है। जो इंडिपेंडेंट लोगों ने सर्वे कराया तो वो कल की सर्वे के मुताबिक भी 70% पीटीआई है और 30% बाकी पार्टीज है। तो अगर इसके बावजूद ये कहा जा रहा है कि वो वजीर आजम होगा और 125 सीटें उसको मिलेगी, तो इसका मतलब है कहीं तो गड़बड़ है। तो वो यही तरीका हो सकता है कि पब्लिक को अगर न रोका गया तो फिर ऊपर कंप्यूटर में कुछ होना होगा। ये इलेक्शन कमीशन पे बड़ी जिम्मेदारी आयद हो रही है। ये 5 मेंबर साहिबान जो बैठे हैं, मैं आपकी वसातत से उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि 25 करोड़ अवाम की बुनियादी हकूक का तहफ्फुज़ की जिम्मेदारी अल्लाह ने आपके कंधों पे आयद कर दी। ये आईनी जिम्मेदारी सही। अच्छा बैरिस्टर साहब, हीरो बनो और इसको निभाओ। बैरिस्टर साहब ये मुझे बताएं, ये बात बहुत ज्यादा रिपीटेडली जो है वो चल रही है कि इलेक्शन के फौरन बाद एक हेलीकॉप्टर उड़ेगा, एक जहाज उड़ेगा, पीटीआई का जो भी आजाद उम्मीदवार इलेक्ट होगा वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में चला जाएगा, पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस में चला जाएगा, पीपल्स पार्टी में, नून लीग में, और आपके पास शायद कुछ भी नहीं बचेगा। 5 फरवरी का इंट्रा पार्टी इलेक्शन आपने पोस्टपोन कर दिया। इसके अलावा कि आप सक्सेसफुली इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाएं, सर्टिफिकेट जमा करवाएं, इलेक्शन कमीशन में अपने कागज सीधे करें, कोई आपके पास लीगल ऑप्शन है कि जो लोग इलेक्ट हो रहे हैं वो किसी और जमात में ना जाएं? सलमान अकरम राजा साहब की जो पिटीशन है उसका क्या फ्यूचर आप देख रहे हैं? सर बेसिकली ये है कि देखो, अगर एक आजाद उम्मीदवार है तो उसका राइट है किसी पार्टी को ज्वाइन करना,
لیکن وہ اس صورت میں ہوتا ہے کہ اگر ایک کینڈیڈیٹ فائل کرتا ہے، وہ اس کی پولیٹیکل افیلیشن نہیں ہے، وہ اپنے نامینیشن پیپر میں کسی پولیٹیکل پارٹی کا افیلیشن نہیں دکھا رہا ہے، اور وہ جب الیکشن میں جا رہا تھا تو کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اس کو سپورٹ نہیں کرتا. اگر وہ اپنے بل بوتے، جس طریقے سے ٹرائبل ایریاز میں الیکشن ہوا کرتے تھے، وہ اپنے بل بوتے پہ الیکشن جیت کر کے آ جاتا ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور پھر اس کا رائٹ ہے جس پارٹی کو وہ چاہے شائن کرے. لیکن یہ ہماری کینڈیڈیٹ تھے، ہمارے نامینیشن پیپر فائل کیے تھے، ان کے ہمارے نامینیشن پیپر کے ساتھ ان کی افیلیشن ہے، ہماری سرٹیفکیٹ پارٹی کے ان کے ساتھ لگی ہوئے ہیں. جہاں تک آزاد نشانات کا تعلق ہے تو انہوں نے تو ہمیں نشانات 5 بجے الاٹ کر دیے تھے، جبکہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی تھی 11 بجے، اور اس سے پہلے جو ججمنٹ تھی وہ تو ہمارے فیور میں تھی. تو یہ کینڈیڈیٹ تو ہمارے ہیں، نشانات انہوں نے ہمیں آزاد الیکٹ کروائے. اب یہ کہنا کہ یہ اسی طرف چلے جائیں گے، یہ تو لیگلی ممکن نہیں. لیکن ادروائز ہم نے جن لوگوں کو نشانات دیے تھے، ٹکٹ دیے تھے، وہ ہمارے بڑے لائل ہیں، انشاءاللہ وہ ہمارے ساتھ رہیں گے. اچھا، یہ آپشن ہے کور صاحب آپ کے پاس کہ جب اسمبلی میں آپ چلے جائیں، الیکشن میں 3 دن ہوتے ہیں، اور یقینی طور پر ابھی الیکشن کمیشن نے فیصلہ نہیں دیا، وہاں پر بھی آپ گئے تھے، جو سلمان اکرم رائے صاحب وہ ریزرو ہے، لیکن ریمارکس ایسے نظر آ رہے تھے کہ سمبل کے بغیر آزاد ہی ہوں گے، کسی پارٹی میں جا سکتے ہیں. تو آپ کے ابھی بھی 2-3 اتحادی جماعتیں ہیں، جو یہ آپشن آپ کے ذہن میں ہے کہ ان 3 دنوں میں آپ ان اتحادی جماعتوں کے ساتھ ود ان اسمبلی کر لیں تاکہ وہ کلاز، ڈیفیکشن کلاز جو ہے اس کو انووک کیا جا سکے اور اپنے ممبرز بچائے جا سکیں؟ جی بالکل، آپ کی بات صحیح ہے. ایکچوئل یہ ہے کہ جب ریٹرن کینڈیڈیٹس کا نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے تو آئینی طور پر اس کے 3 دن آپ کے پاس ہے کسی پارٹی کو جوائن کریں، اور یہ ہمارے پاس آپشن ہے چاہے کسی اور پارٹی کو جوائن کرنے کا اور اپنی ہی پارٹی کو یا جوائن کرنے کا. لیکن اس وقت انشاءاللہ تعالیٰ فیصلہ کریں گے کہ کیا آپشن ہم نے ایکسرسائز کرنا ہے، اپنی ہی پارٹی کا آپشن ایکسرسائز کر کے کرنا ہے یا کسی اور لائٹ پارٹیز کا آپشن ایکسرسائز کر کے کرنا ہے. لیکن obviously اگر الیکشن ہو جاتے تو ہم یہ تو آپشن ضرور ایکسرسائز کریں گے. ان میں سے یہ بھی بتا دیجئے بیرسٹر صاحب کہ پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ کون سا ہے آپ کا، اور کے پی ہمارا پرائم منسٹر کا چیف منسٹریل کینڈیڈیٹ کون ہے؟ خان صاحب ہی ہوں گے. خان صاحب پرائم منسٹر ہے اور خان صاحب یہ تو پھر آپ یہ تو بڑی مشکل میں ڈال رہے ہیں پی ٹی آئی کو. کچھ دن تو لگیں گے نا جی اپیلوں میں. جو کچھ روز سے جو ڈیل کی بڑی بازگشت ہو رہی ہے اس پر بھی ذرا کامنٹ کر دیجئے، کب ہوئی، کیا ہوئی، شاید اس ڈیل کے اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب ہی ہمارے پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ. بیرسٹر صاحب جی دیکھیں، ڈیل خان صاحب نے کہہ دیا تھا، یس میڈیا پہ بات ہوئی تھی اور میڈیا پہ یہ بات ہوئی تھی کہ میں نے اگر کوئی ڈیل کرنا ہے تو عوام کے لیے، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو مجھے آفر کر رہے تھے کہ آپ کوئی خاموش رہو تو وہ اصولوں پہ سودہ بازی نہیں کریں گے اور اپنے اسٹرگل کنٹینیو رکھیں ڈیموکریسی کے لیے اور رول آف لا کے لیے. تو یہ کوئی ڈیل ایسی نہیں ہو رہی جس میں سے کیسز ختم ہو کر کے خان صاحب باہر آ جائے اور وہ کہے جی کہ میں ساری باتیں کسی اور کی مانی ہے. نہیں، ایسی کوئی ڈیل نہیں ہو رہی. اچھا، پرائم منسٹریل کینڈیڈیٹ تو آپ نے بتا دیا. باسط صاحب نے جو دوسری بات پوچھی بڑی امپورٹنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے دیکھا شیر افضل مروت نے جو جلسہ کیا ڈیرہ اسماعیل خان میں، انہوں نے علی امین گنڈا پور کے حوالے سے کہا کہ یہ آپ اگلے چیف منسٹر خیبر پختونخوا دیکھ رہے ہیں. پارٹی نے کچھ اس قسم کا ڈیسیجن لے لیا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں، پارٹی کے جتنے بھی ڈیسیجن ہمارے ہوتے ہیں تو ڈیموکریٹک پروسیس ہے، وہ کرتے ہیں اور فائنل ڈیسیجن خان صاحب کا ہوتا ہے. ابھی تک کسی بھی کینڈیڈیٹ کا یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ کون جیت رہا ہے اور جیتنے کے بعد کون سی پوزیشن کس کے پاس ملے گی. واپس آئیں گے تو کبھی کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا. بیرسٹر صاحب، اگر ماضی کو سامنے رکھا جائے تو اتنے ڈیموکریٹک بھی نہیں ہوتے، اور آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ آخری فیصلہ خان صاحب کا ہوتا ہے، ورنہ عثمان بزدار صاحب آپ کے پنجاب کے چیف منسٹر نہ ہوتے اگر ڈیموکریٹک معاملات ہوتے، اور اکبر از بابر اور صاحب محمود خان بھی شاید چیف منسٹر نہ ہوتے کے پی کے. تو یہ باتیں تو خالی سلوگنز رہ گئی ہیں، ریٹرک رہ گیا میرے خیال میں. نہیں، دیکھیں، پولیٹیکل پارٹی جب لیڈ کرتے ہیں تو پولیٹیکل پارٹی میں بھی ایک ڈسپلن ہوتا ہے، اور جو لیڈر چینج کرتا ہے تو ہماری کور کمیٹی فیصلہ ریکمنڈ کرتی ہے اور خان صاحب بھی فیصلہ کرتے ہیں. obviously خان صاحب ہی روح رواں ہے اس پوری پارٹی کی، اور اس کی جو عوام میں جس طرح سے جذبات کے ساتھ عوام میں وہ سرعیت کر گیا ہے، وہ جذبہ اس کا، تو اسی کے مطابق خان صاحب بھی فیصلہ کریں گے کہ اس کی کون سی پوزیشن ہونی ہے. اگر اللہ نے چاہا اور ہمیں میجارٹی ملی تو یہ فیصلہ خان صاحب بھی کریں گے. ایک اور کویسچن گور صاحب بڑا اہم ہے، ہر بندے کی نظر ہے کہ تینوں جو سزائیں ہوئی تھیں ان کے تحریری فیصلے غالباً آ چکے ہیں اور آپ کو تصدیق شدہ کاپیز بھی شاید مل چکی ہیں، تو وہ ان کے خلاف اپیلیں کب تک فائل ہو رہی ہیں؟
अपीलें जल्द फाइल करेंगे। ऑब्वियसली अपीलों के लिए 30 डेज का टाइम होता है, लेकिन ये है कि जब ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि जब सारे फैसले ये अनाउंस हो रहे थे तो न 342 की स्टेटमेंट पे जो बयान मुल्ज़िम होता न उन पे दस्तखत लिए गए थे, और न ही जिस वक्त जज साहिबान अनाउंस कर रहे थे तो न जज साहिबान ने अपनी जजमेंट पे साइन कर दी थी, न वो कानून के मुताबिक जजमेंट की कापी उस वक्त देनी होती है, नहीं जज साहिबान ने हमें कापी दी है। उल्ट करके 1 मिनट में उठ करके चले गए और कहा जी कि ये सेंटेंस है, और हर जज साहब ने मैक्सिमम सेंटेंस दे के निकल गई कोर्ट से। अच्छा बैरिस्टर साहब, गुज़श्ता रात लंदन में जस्टिस अतर मिनल्ला ने जो खिताब किया, फिर क्वेश्चन आंसर सेशन हुआ लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, वहाँ पर खान साहब के केसेस के हवाले से साइफर, तोशा खाना, इद्दत वाला केस, इस पे सवाल का जो जवाब है वो जवाब यकीनन आपने सुना होगा, तो वो तो फेयर ट्रायल के हवाले से कह रहे हैं कि वो तो अगर कोई टेररिज्म का भी मुजरिम है उसको भी फेयर ट्रायल का हक मिलना चाहिए, और इमरान खान के साथ वही हो रहा है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी हुआ और उसके बाद भी रिपीटेडली नाम लिया इमरान खान का। उन्होंने कहा कि आज जो हो रहा है वो भुट्टो साहब के साथ भी हुआ था। तो हाउ डू यू सी दैट जब अदलिया के मैं ऐसी आप स्टेटमेंट को तो अप्रिशिएट करता हूं कि ऐसे होना चाहिए, लेकिन देखिए वी हैव टू गो मोर देन दैट। सिर्फ स्टेटमेंट देना और ये रिट्रेट करना किसी अपने मुल्क में या बाहर मुल्क में कि बार काउंसिल को खिताब करते हुए किसी जगह में करते हुए कि होना तो ऐसा चाहिए, लेकिन उसके बावजूद कुछ न करना, ये बड़ी एक बात है। अदलिया में भी बड़ा रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे। अदलिया को भी सोचना होगा कि अदलिया क्यों कर इस्तेमाल हुई इस प्रोसेस में। हमारा यही तो प्रोसेस था, यही तो शिकवा था कि आपने एक जज को बिठाया, वो 14 घंटे ट्रायल करता है, 10 मिनट की ब्रेक करता है, वो आपको हक दिफा नहीं दे रहा, वो क्रॉस एग्जामिनेशन के वक्त आपको इजाजत नहीं दे रहा, उसकी क्लोजिंग आर्गुमेंट्स नहीं कर रहा और उठ करके चला जाता है और द मैक्सिमम सेंटेंस देता है। कानून के मुताबिक अगर एक जज ने सेंटेंस भी देना है तो फिर भी उसने माइंड अप्लाई करके रीजन देनी है कि मैं मैक्सिमम सेंटेंस क्यों दे रहा हूँ। बैरिस्टर साहब, बहुत सी लीगल कम्युनिटी के अंदर लोगों का ख्याल है, और बुझ जैसे भी बाज जो कानून के तालिब इल्म है उनका भी ये ख्याल है कि शायद कहीं जज साहिबान ने इस अंदाज में फैसले दिए हैं कि हर कदम के ऊपर लीगल लकूने हैं उसके अंदर, और आपको बहुत जल्द इंसाफ और मिल जाएगा और रिहाई मिल जाएगी। नहीं, देखो ये कोई वो नहीं है, ये बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। अगर जज साहिबान ये तस्वर करें कि चलो खैर है जी, आपको क्या फर्क पड़ जाएगा, आप कल हाई कोर्ट से या सेशन जज से इक्वट हो जाएंगे, दिस इज नो रीजन फॉर अ जज कि वो बैठ करके सारी लॉ को और फंडामेंटल राइट्स को और ईद को वायलेट करता जाए और क्रिमिनल मतलब जो क्रिमिनल प्रोसीजर का जो तरीकाकार है उससे हट करके ट्रायल चलाए और फिर आपको तसल्ली दे दे, कोई परवाह न करो जी मेरे ऑर्डर सारे इलीगल है, आपको रिलीफ हो जाएगा। ये स्टिग्मा नहीं होना चाहिए। फैमिली तो इससे ये तो डिजास्टर है फॉर द एंटायर सिस्टम। वो इक्वट होना चाहिए, जिस केस में इक्वटल हो उसमें कन्विक्शन क्यों हो। सो बैरिस्टर साहब, इन शॉर्ट आप लोग एक्सपेक्ट करते हैं अपील की तरफ अब जब ये मामला लेके जाया जाएगा, सो आपकी जमात का जिस तरह से एक स्टांस है कि ये ओपन एंड शट केसेस थे, लिहाजा आप उम्मीद रखते हैं कि हाई कोर्ट से आपको रिलीफ मिल जाएगा, ये सेटिस्फाइड हो जाएंगे? इंशाल्लाह ताला बिल्कुल सेटिस्फाइड होंगे। हमारे पास हमारा यही उम्मीद है कि इस अदालत पे हम एतमाद करते हैं और अदलिया से इंसाफ की उम्मीद है। हम अदलिया को बार बार जाते रहें, हमें यकीन है इंशाल्लाह ताला, क्योंकि इसकी तो मिसाल मिलती नहीं है। इंशाल्लाह ताला हमें रिलीफ मिल जाएगा। जी। अच्छा, ये भी मुझे बता दें बैरिस्टर साहब के पीपल्स पार्टी ने जिस वक्त ये लेवल प्लेइंग फील्ड वाला मसला चला और बड़ा तवातुर से कह रहे थे कि जनाब मियाँ साहब लाडले सिर्फ उनके लिए सारी फील्ड जो है उनके हक में गई हुई है, तो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ था, उसमें उन्होंने इख्तियार दिया आसिफ अली जरदारी को कि उनसे बात करें जिन्होंने लेवल प्लेइंग फील्ड देनी है। उसके बाद हमने ये देखा है, अनाउंसमेंट तो जाहिर है कोई नहीं आती, लेकिन बलूचिस्तान में कुछ लोग शामिल हो गए पीपल्स पार्टी, और पीपल्स पार्टी के जलसे उसमें थोड़ा सा शिद्दत, तेजी और उनका कॉन्फिडेंस नजर आया। आप ये बता दें कि आपकी जमात जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए, आप कह रहे हैं कि आपने किसी से बात नहीं करनी, ना मुलाकात होगी ना कुछ, तो कैसे होगा फिर? पाकिस्तान की कुछ देखो, हम तो ये कह रहे कि आईनी तौर पे हम तो आईन और कानून की बालादस्ती कर गई, और एक वजह तो यही है ना कि अदलिया हमें मार गई, क्योंकि हम तो अदलिया पे यही उम्मीद किए बैठे थे कि जी जब 2 असम्बली डिसॉल्व हो जाएगी तो सुप्रीम कोर्ट मेक श्योर करेगी कि आईन में ये लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन हो, तो न सिर्फ ये कि सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी, हुक्म देगी, पर अपना ऑर्डर इन्फोर्स भी करवाएगी और उसमें जो भी इकदाम करने होंगे वो करके इन्फोर्स करवाएगी। लेकिन वो उसी तरीके से नहीं हुआ जिस तरीके से हम आईन कानूनी तरीके से एक्सपेक्ट कर रहे थे।
لیکن جو بھی ہوا ابھی تو بھی عدلیہ قانون کے مطابق تو لیول پلینگ فیلڈ یا یہ ذمہ داری تو الیکشن کمیشن کی ہے اور یہ ذمہ داری تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی ہے. کیئر ٹیکر سیٹ اپ تو بالکل پریویس حکومت کی ایک ایکسٹینشن ہے. یہ تو کسی صورت کے وہ نہیں ہے, کیئر ٹیکر نہیں ہے اور نہ امپارشل ہے کہ سب کو لیول پلینگ فیلڈ پرووائڈ کرے. ہمیں تو بلہ بھی لے لیا گیا. آپ نے جس طریقے سے دیکھا ہے. جی سوری قطع کلامی کی معافی, لیکن جو انیشلی آپ سے پوچھا گیا تھا کہ سیٹس کی ایکسپیکٹیشنز آپ کی کیا ہے, اور خیبر پختونخوا میں جہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ کی بھی بات ہو رہی ہے, اوور آل 1.5-2 ماہ سے تقریباً ساری سیاسی جماعتیں ہمیں وہ جلسے اور انتخابی مہم کے موڈ میں نظر آ رہی ہیں. آپ لوگ ایک عدالت سے دوسری عدالت سے تیسری عدالت کے چکر ہی کاٹتے ہوئے دکھائی دیے. سو خیبر پختونخوا میں ابھی بھی انتظامیہ کی جانب سے آپ لوگ کو مہم کرنے کا, اگرچہ 1-2 دن میں یہ اب وائنڈ اپ ہو رہی ہوں گی کیمپینز, تو آپ کو موقع نہیں دیا جا رہا؟ نہیں دیکھو کہ خیبر پختونخوا میں قدر بہتر ہے, لیکن یہ ہمیں جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا سوابی میں جلسے کی اجازت نہیں دی. میں اپنے بنیر میں آیا ہوا ہوں, اپنے نیٹن میں کمپین کر رہا تھا, تو مجھے بھی ہر جگہ کنونشن کی اجازت نہیں ملی, نہ یونیورسٹی ملی کہ میں جلسہ کروں, اور ہم نے سارے انڈور میں کر لیا ریسٹرکٹڈ. آلدو انہوں نے مجھے سپورٹ ضرور کیا. کتنی سیٹیں جیتیں گے جی آپ؟ یہ بات ہے, بتائیے کتنی سیٹیں آپ اس سب کے باوجود 2018 میں تو یہ کہہ رہا ہوں نا, ریپیٹ ہوگی کہ نہیں؟ سیٹیں 2014 کے مقابلے میں انشاءاللہ تعالی ہماری سیٹیں بہت بڑھے گی. میں تو یہی عرض کر رہا ہوں کہ پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ ہمیں 70%. تو بیرسٹر گور خان ہمارے نیکسٹ پرائم منسٹر ہیں کہ نہیں, یہ بتائیے. 70% ہماری بیرسٹر گور خان ہمارے نیکسٹ پرائم منسٹر ہیں کہ نہیں, یہ بتائیے. ہمارے نیکسٹ پرائم منسٹر انشاءاللہ عمران احمد خان. بہت شکریہ بیرسٹر گور خان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. رہنما پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گور خان صاحب ہم سے بات کی, جنہوں نے کہا 70% پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت مقبولیت اور جیتنے کے چانسز جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. باقی جو ریمیننگ پرسنٹیج ہے اس کو دیگر پارٹیز میں ڈیوائیڈ کر لینا چاہیے. لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہوگا, لیکن ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ کیمپیننگ کے فل جو اپرچونٹی ہونی چاہیے تھی, جس طرح سے دیگر سیاسی جماعتوں کو دی گئی ہے, وہ پاکستان تحریک انصاف کو میسر نہیں ہے. ایک بریک کے بعد حاصل ہوگی. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید, اور اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں ہماری الیکشن ٹرانسمیشن میں ہمارے ایبٹ آباد کے نمائندے ABN نیوز عالم زیب اوان صاحب. عالم صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ذرا سچویشن بتائیے گا اب ہزارہ ڈویژن اور یہ ایبٹ آباد کی بالخصوص کون سے حلقوں میں عالم زیب صاحب ناظرین کو بتائیے گا کہ کانٹے کا مقابلہ متوقع کیا جا رہا ہے؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں چناروں کی شہر ایبٹ آباد کی بات کروں گا. یہاں پہ NA16 اور NA17 دو بڑے حلقے ہیں, اور وہاں سے اسی طرح تحریک انصاف اور نون لیگ کے درمیان مقابلہ ہے. جبکہ NA16 کی اگر خصوصی میں بات کروں تو سابق جو وزیر اعلیٰ مہتاب احمد خان عباسی رہے ہیں, یہاں تینوں کے اندر کانٹے داری مقابلہ ہے. لیکن مہتاب عباس صاحب تو شاید دستبردار بھی ہو گئے ہیں, انہوں نے اناؤنس نہیں کر دیا. وہ تو نہیں انتخاب, وہ تو حصہ نہیں لے رہا میرا. جی وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں. مانسیرا کا NA15 کا بتائیں, 16-17 سے ایک پیچھے جائیں, نواز شریف وہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں, کہتے ہیں کہ بے وقوف ہیں خیبر پختونخوا کے لوگ. کیا رسپانس بھی ہے لوگوں کا اس پر رد عمل نواز شریف صاحب کی گفتگو پر؟ ایسے جس طرح اس سے پہلے کیپٹن ستر صاحب نے جیسا منسیرا کے اندر علاقے کے اندر وہ اور ان کے بھائی جب MNA بنے تھے تو انہوں نے ترقیاتی کاموں کا انبار لگایا تھا, اور بالخصوص اس کا انواز جاتا ہے کہ یہ جو زارا الیکٹرک کمپنی انہوں نے بنائی اس کا آغاز کیا تھا, افتتاح کیا تھا, تو اس کا بڑا افیکٹ پڑتا ہے اس پہ ڈسٹرکٹ مانسیرا پہ. ڈسٹرکٹ مانسیرا میں جب نواز شریف صاحب کا یہ جلسہ ہوا, پروگرام ہوا, اس کے بعد فضا کافی چینج ہوئی ہے, لیکن کانٹے دار مقابلہ ہے تحریک انصاف اور نواز شریف کے درمیان میں. صحیح. اچھا, یہاں سے JUI کے بھی ہوا کرتے تھے, بڑے تگڑے امیدوار ہوتے تھے مانسیرا سے یا کوہستان بٹاگرام سے, اس وقت ان کی کیا پوزیشن ہے؟ ابھی تو مفتی کفایت اللہ میرے خیال سے. جی عالم زیب صاحب. جی بالکل, وہ کنٹیسٹ تو کر رہے ہیں, لیکن اس طرح سے پوزیشن نہیں ہے اس دفعہ جس طرح ہوتی تھی گزشتہ ادوار میں یا پچھلے الیکشن میں. آپ دیکھ لیں تو اب فی الحال اس طرح کی پوزیشن نہیں ہے اس دفعہ. JUI کی ایبٹ آباد, منسیرا یا ہری پور میں سرگرمیاں دیکھنے میں نہیں آ رہی. اس طرح جماعت اسلامی البتہ ان سے ٹف بہتر جا رہی ہے, اور JUI کا اس دفعہ جو
امیدوار ہیں وہ بڑے سلو ہیں، اور اس دفعہ ووٹنگ کی بھی اور پبلک کا بھی اس طرح سے رجحان نہیں ہے. پی ڈی ایم حکومت بننے کے بعد کافی سارا رجحان جو ہے وہ کم نظر آ رہا ہے دیکھنے میں. ہری پور کی سیٹ پہ کیا خیال ہے؟ عمر ایوب تو انڈر گراؤنڈ ہی ہیں، لیکن وہاں پہ جی یہاں ہزارہ ڈویژن کی اگر بات کی جائے تو صحیح جو کانٹے دار مقابلہ ہے ایبٹ آباد، منتھرا اور ہری پور کے درمیان میں، تو یہاں کانٹے دار مقابلہ ہوتا ہے یہ ہری پور میں ہے، اور ہری پور کے دونوں امیدوار صحیح مضبوط امیدوار ہیں، اور کانٹے دار مقابلہ ہوتا ہے یہاں عمر ایوب اور بابر نواز خان کے درمیان میں. تو یہ بھی اسی طرح ہی کانٹے دار مقابلہ ہوگا، اور جو ان کے جانے کے بعد کوئی کمی نہیں آئی بلکہ اسی طرح مقابلہ ہے، ووٹر اسی طرح جو ٹیمیں ہیں وہ محنت کر رہی ہیں لگاتار، اور اس سے بلکہ مزید بہتری اس طرح آتی ہے کہ ہمدردی کی ایک ووٹ جو سپورٹر ہیں وہ ہمدردی کے ساتھ خود محنت کر رہے ہیں. رائٹ، بہت شکریہ عالم زیب صاحب ہمیں جوائن کر کے وہاں کی سچویشن سے آگاہ کرے. اور اب ہمیں ریپ اپ کرنا ہے تو میں چاہوں گی باسط صاحب اسٹارٹنگ فرام یو کامنٹ، اور جو جس طرح سے سچویشن بتا بھی رہے تھے، جو مجموعی ایک رسپانس بھی عوام کا نظر آ رہا ہے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے بعد جو ان کی پرفارمنس رہی ہے اس پر بھی رسپانس جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ اوبویسلی نظر آ رہا تھا، آپ کو بھی لگ رہا تھا، اور ساتھ ساتھ جو مہنگائی سے ستائی ہوئے عوام ہے، اصل مقابلہ جو کنسیڈر کی جا رہا ہے وہ نون لیگ اور پاکستان تحریک انصاف کا، وہ کہہ رہے ہیں کچھ حلقوں پہ. مجھے ایک اختر صاحب شاعر کا نام، ان کا شعر یاد آ رہا ہے خالد صاحب، کہ بہت ہی سادہ ہے تو اور زمانہ ہے عیار، خدا کرے کہ تجھے شہر کی ہوا نہ لگے. اب لاہور میں بیٹھ کے نواز شریف صاحب نے کہا یہ تو ویسے ہی ہیں بیوقوف لوگ ہیں کے پی کے، میں خود چونکہ کے پی کے ہوں تو I took a strong exception to that comment. لیکن اس کے بعد جب ایبٹ آباد تشریف لائے اور یہاں ریلی سے انہوں نے خطاب کیا تو تھوڑا سا سافن کر دیا اپنے اسٹانس کو، کہا بیوقوف تو نہیں ہیں لیکن سادہ لوگ ہیں، سادہ لوگ ہیں، جلدی باتوں میں آ جاتے ہیں. اچھا، پورے کے پی میں جس طرح عیسیٰ نے بھی پہلے بتایا، ہمارے ہاں سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں بڑی معذرت کے ساتھ اور احترام کے ساتھ، صبح جو خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں زیادہ پروگریسو ہیں اپنی تھنکنگ میں. وہ تو ٹرانسینڈ ہو کے ووٹ دیتے ہیں، اپنی جو ان کی عصبیتیں ہیں چاہے وہ قبائلی ہوں دوسری ہوں، وہ تو پرفارمنس کے بیسس سے ووٹ دیتے ہیں. اور یہ بڑی زبردست بات ہے. میں تو چاہتا ہوں کہ دوسرے صوبے بھی ہمارے کچھ صوبے سے سیکھیں، تاکہ دیکھیں 2008 میں یا اس سے پہلے اگر آپ دیکھ لیں ایم اے کی بھی حکومت تھی، ایم ایم اے کو فارغ کر دیا تو دوسری حکومتیں آ گئیں. تو ہمارے ہاں تو ایک سلسلہ ہے. نیوز بریک کی طرف ہم لوگ نے جانا ہے، لیکن ہم اس کو ابھی فی الحال ایک نیوز بریک کی طرف جائیں گے، لیکن نیوز بریک کے بعد 10 بجے دوبارہ سے ہم واپس آئیں گے اور خیبر پختونخوا کے ڈفرینٹ ڈویژنز کو مزید ڈسکس کریں گے، جس میں ڈی آئی خان پہ بھی انٹرسٹنگلی سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان صاحب بمقابلہ پیپلز پارٹی کے فیصل کریم کنڈی صاحب، جو کہ 2008 کے بعد اب ادھر اپنے جو سیاسی طاقت ہے اس کا قوت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دکھائی دیں گے، اور ان کے مقابلے میں علی امین گنڈا پور صاحب، جو پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار تو ضرور ہیں لیکن بلاب نہیں ہیں. ان کو جو انتخابی نشان الاٹ کیا گیا انہوں نے وہ چینج کروایا، اور اب ملکہ کوئین ان کا انتخابی نشان ہے. سو اس حوالے سے بھی اس کانسٹیٹوئنسی کو لے کے دیگر حلقوں پہ جہاں پر سخت مقابلہ اور جہاں کانٹے کا مقابلہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے اس حوالے سے گفتگو ہوگی 10 بجے رات. ہمارے ساتھ رہیں.